बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। हम पढ़ रहे थे सबक नंबर 7, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। आज हम इस सबक का पार्ट 3 पढ़ेंगे। इस सबक के मुसन्निफ सज्जाद हैदर यल्दरम अपने तमाम दोस्तों का तज़किरा तफसील के साथ बयान कर रहे थे। हम पढ़ रहे थे उनके दोस्त शाकिर खां के बारे में जो मौजे सलीमपुर के रईस हैं और मुसन्निफ को अपने साथ ले जाते हैं। आइए अब आगे बढ़ते हैं। तन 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 तनाना छन ता तन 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 तन। मैं ऐसा मसरूफ़ था कि दुनिया और माफिया की खबर ना थी। यकायक इस तन तन ने चौंका दिया। ये क्या है? उफ! अब मैं समझा। मेरे कमरे के करीब शाकिर खां साहब के छोटे भाई का कमरा है। उन्हें मौसीकी में बहुत दखल है। इस वक्त सितार से शौक फरमा रहे थे। बहुत खूब बजा रहे हैं। दुनिया माफिया यानी जो कुछ दुनिया और जो कुछ इसमें है। माफिया मा जो फीहा इसमें। कहते हैं मुसन्निफ कहते हैं कि मैं बहुत मसरूफ़ होकर लिख रहा था कि मुझे दुनिया और जो कुछ इसमें है उसके बारे में कोई खबर नहीं थी कि अचानक ये सितार बजाने की आवाज़ मेरे कानों में पड़ना शुरू हो गई। यकायक अचानक, चौंका दिया, हैरान कर दिया। ये क्या है? कहते हैं उफ उफ अफसोस। अब मैं समझा। मेरे कमरे के करीब शाकिर खां साहब के यानी शाकिर खां साहब के छोटे भाई उनके कमरे के करीब उनका कमरा था और उन्हें मौसीकी का बहुत ज़्यादा शौक़ था। दखल है, बहुत दखल है, मुराद शौक़ है। इस वक्त सितार से शौक़ फरमा रहे हैं यानी सितार बजा रहे हैं और बहुत खूब बजा रहे हैं, बहुत अच्छा बजा रहे हैं। कोई आध घंटा उन्होंने मौसीकी की मशक फरमाकर मुझे मेरी ख्वाहिश के खिलाफ महजूज फरमाया। फिर किसी वजह से वो अपने कमरे से चले गए और खामोशी तारी हो गई तो मुझे फिर अपने काम का ख्याल आया। मशक फरमाकर, मशक फरमाना महारत, मशक का मानी है महारत, महारत हासिल करना। महजूज लुत्फ़ अंदोज़ यानी मेरी ख्वाहिश मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ मुझे लुत्फ़ अंदोज़ कर रहे थे। महजूज फरमाया, लुत्फ़ अंदोज़ किया। फिर किसी वजह से वो अपने कमरे में चले गए और खामोशी तारी हो गई यानी मुकम्मल खामोशी हो गई और मुझे फिर अपने काम का ख्याल आया। ऐ मेरे ख्यालात, तुम ही मेरे गंजीना, मेरा ख़जाना हो। खुदा के लिए रहम करो, मेरे दिमाग में फिर आ जाओ। ये कहकर मैं कागज़ की तरफ मुतवज्जो हुआ कि देखूं कहाँ छोड़ा है। मुसन्निफ खुद से मुखातिब हैं और कहते हैं कि मेरे ख्यालात, अपने ख्यालात से मुखातिब कहते हैं कि तुम ही मेरा गंजीना हो, मेरा ख़जाना हो। कहते हैं रहम करो और फिर से मेरे दिमाग में आ जाओ यानी उनके ख्यालात मुंतशिर हो गए थे। वो सितार की आवाज़ से उनके ख्यालात मुंतशिर हो गए थे। जिनकी कदर आप कहाँ भूल पड़े, इतने दिनों कहाँ रहे? ये क्या मुहमल फ़िक्रा हुआ? ला हौला वला कुव्वता। मैं भी क्या गड़बड़ कर रहा हूँ? यानी जो मजमून वो लिख रहे थे उसमें ये फ़िक्रा आना था और कहते हैं कि ये क्या मैंने गलत लिख दिया। मुहमल फ़िक्रा बेमायनी, मुहमल फ़िक्रा बेमायनी, ला हौला वला कुव्वता। ये तब पढ़ते हैं ला हौला वला कुव्वता का मतलब है अल्लाह की अता करदा हिम्मत और ताकत के बगैर कोई काम अंजाम नहीं दिया जा सकता। गड़बड़ कर रहा हूँ, खराबी कर रहा हूँ। मैं क्या गड़बड़ कर रहा हूँ? खराबी कर रहा हूँ। यानी उनके ख्यालात मुंतशिर हो गए थे और वो यकसुई से नहीं लिख पा रहे थे। आप कहाँ भूल पड़े, इतने दिनों कहाँ रहे? ये फिक्रे तो शाकिर खां साहब ने किसी दोस्त से कहे हैं जो अभी उनसे मिलने आया है। मैं मसरूफियत में इन्हें ही लिख गया। हाँ, तो काट के फिक्रा दुरुस्त करना चाहिए और जिनकी कदर अभी तक मुल्क कौम को मालूम नहीं हुई है
اور باہر کوئی دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، یعنی پھر ان کا فقرہ جو ہے وہ ادھورا رہ جاتا ہے۔ کون ہے؟ میں ہوں شبن۔ سرکار نے کہا ہے کہ اگر آپ کو تکلیف نہ ہو تو نیچے ذرا سی دیر کے لیے تشریف لائیے، کوئی صاحب آئے ہوئے ہیں اور سرکار انہیں آپ سے ملانا چاہتے ہیں۔ بادل نخواستہ میں اٹھا اور نیچے گیا۔ شاکر صاحب کے دوست راجہ طالب علی صاحب تشریف لائے تھے، ان سے میرا تعارف کرایا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ تشریف لے گئے اور مجھے بھی فرصت ملی اور میں نے یکسو ہو کر لکھنا شروع کیا۔ بادل نخواستہ دل نہ چاہتے ہوئے، یعنی مرضی کے خلاف، یکسو ہو کر پوری توجہ سے لکھنا شروع کیا۔ تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ شبن نے پھر دروازہ کھٹکھٹایا۔ معلوم ہوا کہ میری پھر یاد ہوئی، ہمارے میزبان کے کوئی اور دوست آئے ہوئے ہیں اور میں انہیں دکھایا جاؤں گا۔ گویا میں بھی مثل اس عربی گھوڑے کے تھا جسے میزبان نے حال ہی میں خریدا تھا اور ہر دوست کو استبل سے منگا کے دکھایا جاتا تھا۔ مثال کہتے ہیں کہ جیسے مجھے اس طریقے سے ہر شخص سے ملایا جا رہا تھا یا ہر ایک کو دکھایا جا رہا تھا جس طرح کسی عربی گھوڑے کو استبل سے منگا کر دکھایا جاتا ہے۔ استبل کہتے ہیں گھوڑا باندھنے کی جگہ، استبل گھوڑا باندھنے کی جگہ۔ ان دوستوں نے جات پا کر اور بھاگ کر میں پھر اپنے کمرے میں آیا۔ خیالات غائب ہو گئے تھے، فکرہ از سرے نو پھر بنانا پڑا۔ طبیعت اچاٹ ہو گئی، بہزار دقت پھر بیٹھا اور لکھنا شروع کیا۔ اب کی مرتبہ خوش قسمتی سے کوئی آدھ گھنٹہ ایسا ملا جس میں کوئی آیا گیا نہیں۔ اب میرا قلم تیزی سے چل رہا تھا اور میں لکھ رہا تھا۔ از سرے نو نئے سرے سے طبیعت اچاٹ ہو گئی، بیزار ہو گئی۔ اچاٹ ہونا، طبیعت اچاٹ ہونا، بیزار ہونا۔ بہزار دقت بڑی مشکل سے میں نے پھر سے لکھنا شروع کیا۔ ہم کو کامل یقین ہے کہ ہمارے ملک کے قابل نوجوان جنہیں تفتیش اور تحقیقات کا شوق ہے اور جو کولمبس کی طرح نئی معلومات اور نئی دنیا کی دریافت کرنے کے لیے اپنے تئیں دروازے پر پھر دستک کیا ہے؟ اچھا، کامل یقین، مکمل بھروسہ، تفتیش، چھان بین، تحقیقات، حقیقت معلوم کرنا۔ کولمبس، یہ کولمبس کے بارے میں نیچے ڈیٹیل دی گئی ہے۔ یہ ایک جہاز ران تھا، ایک یورپی جہاز ران تھا جس نے ہندوستان کی طرف سفر کرتے ہوئے بر اعظم شمالی امریکہ دریافت کیا۔ دریافت کرنے کے لیے اپنے تئیں کا مطلب ہے اپنے آپ کو، اپنے تئیں خطرے میں ڈالنے سے بھی خوف نہیں کھاتے۔ یہ ان کے مضمون کا حصہ چل رہا ہے اس میں سبق میں۔ ضرور اس طرف متوجہ ہوں گے اور اپنی کاوشوں اور کوششوں سے موجودہ دروازہ پھر کھٹکھٹایا گیا۔ کاوش کا معنی بھی کوشش ہے۔ پھر دروازے پر دستک ہوتی ہے، پھر دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے۔ ہاں حضور، سرکار آپ کا انتظار کر رہے ہیں، کھانا ٹھنڈا ہوا جاتا ہے۔ اف، مجھے خیال نہیں رہا، سرکار سے عرض کرنا میرا انتظار نہ کریں، میں پھر کھا لوں گا، اس وقت مجھے کچھ ایسی بھوک نہیں، اور آئندہ نسلوں کو زیر بار احسان کریں گے۔ یہ اب پھر ان کے مضمون کا حصہ چل رہا ہے۔ یہی نوجوان ہیں جو قوم کی کشتی کو خدا کے مدد پر بھروسہ کر کے خطرات سے بچاتے اور ساحل مراد تک پہنچاتے ہیں۔ زندگی اور موت کا لا ینحل مسئلہ، دستک، زیر بار احسان، احسان مند کرنا، زیر بار احسان، احسان مند کرنا۔ یہاں ساحل سے مراد ہے منزل۔ لا ینحل مسئلہ، نہ حل ہونے والا مسئلہ۔
عزیز طلبہ، اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اس سبق کے بقیہ حصے کے ساتھ کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔